अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डीजे और आप देख रहे हैं डीजे न्यूज़ इन्फो चैनल। आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हैं इटली और यूरोप से कुछ अहम खबरें लेकर और बोनसेस से मुतलिक गुड न्यूज़ लेकर। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा ज़रूर देखें। और वो मेरे भाई जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और हमारी वीडियोस को देखते और लाइक करते हैं, उनका दिल की गहराइयों से शुक्रिया। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे भी गुजारिश है कि इटली और यूरोप की खबरें सुनने के लिए चैनल को वो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी ऑल करके प्रेस कर लें। तो दोस्तों, अपनी पहली न्यूज़ जो आ रही है वो इटली में रहने वालों के लिए एक नई इन्फॉर्मेशन जारी की गई है। तो दोस्तों, इटली में हेल्थ से मुतलका डिपार्टमेंट जो है उनकी जानिब से इन्फॉर्मेशन दी गई है कि इटली में वबा की वजह से जो केसेस हैं वो एक बार फिर से मखसूस स्टेट्स में बढ़ रहे हैं, जिनमें उम्ब्रिया स्टेट शामिल है, जहां एक बार फिर से कोविड केसेस में इजाफा देखने को मिला है। इसके अलावा बताया गया है कि इस वक्त भी पूरे इटली में 70 लाख के करीब ऐसे अफराद मौजूद हैं जिन्होंने अभी तक कोविड की तीसरी डोज नहीं लगवाई, यानी कि बूस्टर डोज उन्होंने नहीं लगवाई, जिसकी वजह से अतालवी अवाम के लिए जो इन्फॉर्मेशन जारी की गई है उसके मुताबिक कहा जा रहा है कि इटली में एक बार फिर से कोविड केसेस में इजाफा हो सकता है। आपको यहाँ पर इटली में पिछले 24 घंटों में नए आने वाले केसेस से मुतलिक भी आगाह करते चलें तो दोस्तों, पिछले 24 घंटों में 60,191 नए केसेस को रिकॉर्ड किया गया है, जबकि 184 लोगों की मौत भी वाक़या हुई है इस वबा की वजह से, जबकि 57,000 लोग इस वबा से ठीक भी हुए हैं। दोस्तों, ख्याल रहे कि फ़िलहाल जो इटली में तमाम हायर ऑफिशियल हैं उनका ध्यान इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो यूक्रेन और रशिया के दरमियान जंग चल रही है उस पर है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में काफ़ी ज़्यादा तब्दीलियां भी आ रही हैं और बहुत बड़ी तादाद में जो रिफ्यूजीज़ हैं वो भी इटली का रुख इख्तियार कर रहे हैं और जो मुकम्मल ध्यान है हायर ऑफिशियल्स का वो उन पर ही फोकस है। लेकिन इस हेल्थ डिपार्टमेंट की जानिब से ये वाज़िया कर दिया गया है कि दुनिया में ये वबा अभी ख़त्म नहीं हुई, इसको आसान ना लिया जाए और जो इटली में कवानीन हुकूमत ने बनाए हुए हैं इनमें तोसी करना ही बेहतर होगा अतालवी हुकूमत के लिए। लेकिन दोस्तों, ख्याल रहे कि हुकूमत ने एक नया मंसूबा भी तैयार कर लिया हुआ है, जिसमें बताया जा रहा है कि हुकूमत जल्द ही कवानीन में नरमी करना शुरू करेगी, वो भी स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों, इटली में रहने वालों के लिए ये एक नई इन्फॉर्मेशन सामने आई है, इसलिए जो हमारी ज़ुबान को समझते हैं और हमारी वीडियोस को डेली देखते और सुनते हैं वो अभी भी इटली में रहते हुए अपनी सेफ्टी खुद करें। इसके साथ ही अपनी जो अगली अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि इटली में लाखों की तादाद में तारकीन वतन की आमद हो रही है। बताया जा रहा है कि यूक्रेन पर रशिया के हमले के बाद जानें बचाने के लिए यूक्रेनी खवातीन, बच्चे और बूढ़े पोलैंड और हंगरी का रुख इख्तियार कर रहे हैं और ये तारकीन वतन आगे और यूरोपीय ममालिक में भी दाखिल हो रहे हैं, जिनमें इटली सरे फहरिस्त है और इटली भी इन नए तारकीन वतन को पनाह देने के लिए रेडी है। अभी जो अतालवी खबर एजेंसी अंसा के मुताबिक जो रिपोर्ट जारी की गई है उसके मुताबिक बताया जा रहा है कि 8 से 9 लाख यूक्राइनी महाजरीन इटली पहुंच सकते हैं, जिनमें यूक्राइनी लोगों के साथ दीगर और भी ममालिक के लोग शामिल होंगे, जैसा कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह से। इसके साथ ही अपनी अगली न्यूज़ अपडेट को देख लेते हैं दोस्तों, जो कि बोनस एसेनियो ऊनिको की पेमेंट से मुतलिक है। तो वो मेरे दोस्त भाई जिन्होंने बोनस एसेनियो ऊनिको का धुमांदा कर रखा है, तो उनको अब मार्च में कब पेमेंट मिलेगी? तो दोस्तों, अदारा इम्स की जानिब से जो ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन सामने आई हैं बोनस एसेनियो ऊनिको को लेकर, उसके मुताबिक जिन्होंने जनवरी फरवरी में एसेनियो ऊनिको का धुमांदा किया था उनके इस माह की 15 मार्च से 20 मार्च के दरमियान उनको पहली पेमेंट जो है बोनस एसेनियो ऊनिको की जो है दे दी जाएगी, जो कि एक गुड न्यूज़ है। इसके अलावा अपनी अगली खबर दोस्तों जर्मनी से आ रही है, जिसमें जर्मनी का पाकिस्तानियों समेत गैर मुल्कियों के लिए अहम ऐलान किया गया है। तो दोस्तों, यूक्रेन पर रशिया के हमले के बाद लाखों की तादाद में यूक्रेनी शहरियों के साथ वहां मौजूद पाकिस्तानियों समेत हज़ारों गैर मुल्की भी जानें बचाने के लिए फ़रार हो रहे हैं और वो भी यूक्रेनी शहरियों के साथ पोलैंड और हंगरी समेत पड़ोसी ममालिक में दाखिल होने के लिए कोशां हैं।
تاہم اس دوران یہ شکایات بھی موصول ہوئی ہیں، سامنے آئی ہیں کہ پولینڈ اور ہنگری کے بعض سرحدی گارڈز غیر ملکیوں بالخصوص گندمی رنگت اور سیاہ فاموں کو داخلے سے روک رہے ہیں۔ یوکرائن سے فرار ہونے والے غیر ملکیوں کی جانب سے ان شکایات کے دوران جرمنی نے ایک اہم اعلان کر دیا ہے کہ ان کا ملک یوکرائن سے آنے والے ہر فرد کو قبول کرے گا، چاہے اس کا تعلق کسی بھی ملک سے ہو، چاہے پاکستان، انڈیا، سری لنکا، بنگلہ دیش یا چاہے بھی کسی بھی ملک سے تعلق ہے، تو ایسی صورت میں جرمنی سب کو قبول کرے گا۔ یہ اعلان جرمن کی وزارت داخلہ نینسی نے خود کیا ہے، اور ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال میں کسی کی شہریت نہیں دیکھی جائے گی، ہم لوگوں کی جانیں بچانا چاہتے ہیں، اور جانیں بچانے کا انحصار کسی کے پاسپورٹ یا پھر شہریت یا پھر رنگت پر نہیں ہوتا، جو کہ ایک گڈ نیوز ہے جرمنی کی جانب سے، جبکہ جرمنی نے ایسے موقع پر یہ اعلان کیا ہے جب یوکرائن سمیت دیگر یورپی ممالک میں تارکین وطن کے لیے خطرہ ہے، اس لیے پاکستانی بھی اگر جرمنی جاتے ہیں تو ان کو بھی اب پناہ دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ریڈیتو دی چیتادینانزا اور پینسونے دی چیتادینانزا کی پیمنٹ سے متعلق کل سے ہماری ویڈیوز میں بہت سارے بھائیوں کی جانب سے سوالات آ رہے ہیں، اور پوچھا جا رہا تھا کہ ریڈیتو دی چیتادینانزا اور پینسونے دی چیتادینانزا کی پیمنٹ کب تک آئے گی، یعنی کہ مارچ کے مہینے میں۔ تو دوستو، جو ایمس کی جانب سے تازہ ترین معلومات ملی ہیں اس کے مطابق ریڈیتو دی چیتادینانزا کی پیمنٹ جنہوں نے پہلے سے ریڈیتو دی چیتادینانزا اپلائی کیا ہوا ہے اور پہلے پیمنٹ لے رہے ہیں، ان کو 24 مارچ 2022 سے نومے کے نیومے کے حساب سے پیمنٹ ملنا شروع ہو جائے گی، یعنی کہ جن کے نام اے بی سے شروع ہوتے ہیں پہلے ان کو پیمنٹ ملے گی، اور پھر اسی طرح باقی لوگوں کو بھی پیمنٹ ملنا شروع ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جو پینشن لیتے ہیں ان کو ایمس کے مطابق مارچ کی جو پیمنٹ ہے وہ 15 مارچ 2022 سے ملنا شروع ہو جائے گی۔ کافی دوست اس حوالے سے پوچھ رہے تھے، تو امید کرتا ہوں کہ اب آپ کی جو کنفیوژن ہے وہ کلیئر ہو گئی ہوگی۔ اس کے علاوہ کچھ دوستوں کی جانب سے ریڈیتو دی ایمرجنسا سے متعلق پوچھا جا رہا تھا کہ ریڈیتو دی ایمرجنسا کی پیمنٹ کب ملے گی۔ تو دوستو، ریڈیتو دی ایمرجنسا سے متعلق ابھی تک حکومت کی جانب سے کوئی بھی نئی اپڈیٹس نہیں دی گئی۔ ایمس سے ہماری خود بھی بات ہوئی ہے، اور ایمس کا کہنا ہے کہ حکومت ریڈیتو دی ایمرجنسا سے متعلق ابھی تک کوئی فائنل ڈیسیژن نہیں کر پائی۔ باقی جب بھی کوئی ریڈیتو دی ایمرجنسا سے متعلق کوئی نیوز آئے گی تو آپ کے ساتھ فوراً وہ بذریعہ ویڈیو شیئر کر دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بونس کی بات کر لیتے ہیں، جو کہ بونس مینسا ہے، یعنی کہ یہ بونس اسکول کے بچوں کے کھانے پینے کا بونس ہے۔ خیال رہے کہ یہ اطالوی شہر روما کی جو لوکل گورنمنٹ ہے ان کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے، خاص طور پر روما میں رہنے والے جو بچوں والی فیملیز ہیں ان کے لیے۔ روما کی لوکل گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ جن فیملیز کے بچے اسکولوں میں پڑھتے ہیں تو وہ اپنے بچوں کے مینسا کے لیے اس بونس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس بونس کو اپلائی کرنے کے لیے 1 مارچ 2022 سے دوماندوں کا آغاز ہو چکا ہے، اور 30 ستمبر 2022 تک آپ اس بونس کے لیے دوماندہ کر سکتے ہیں روما میں رہتے ہوئے۔ تو اس وقت جو ویب سائٹ آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس ویب سائٹ پر آپ اس بونس مینسا کی مکمل تفصیل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو کیسے اپلائی کرنا ہوگا اور کیا کیا ریکوائرمنٹس ہوں گی، آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں۔ خیال رہے کہ اس بونس مینسا میں آپ کے بچے کو کتنے فیصد تک ڈسکاؤنٹ ملے گا، اس حوالے سے وضاحت نہیں دی گئی۔ باقی آپ اس ویب سائٹ پر جا کر مزید ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں جو کہ آپ کو دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ابھی کے لیے دیں اجازت، ملتے ہیں اپنی شام کی خبروں میں۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔